बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़ी सी तकलीफ करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। आज हम मुल्क तुर्किस्तान का एक किस्सा अजीब दास्तान गरीब बयान करते हैं जो शानदार वाक़यात और तिलस्मी अजूबात का मजमुआ है। तुर्किस्तान में एक बादशाह बनाम शाह कमाल बसत जाहो जलाल हुकूमत करता था। दौलत व हशमत शान शौकत में दूसरे बादशाहों से बेहतर व बरतर था। एक रोज़ शाही बाग की सैर कर रहा था कि एक अजीब व गरीब कीड़ा नजर आया। शक्ल सूरत, हरकत और रंगत में नादरो नायाब पाया तो उसने अपने वजीर बातदबीर से उसका नाम पूछा। बूढ़े वजीर ने कुछ सिर हिलाया, कुछ दाढ़ी खुजाई, मगर उसकी अकल में ये बात न आई कि वो कीड़ा था जो कोई बला थी। मगर चौके अजीब व गरीब था, इसलिए बादशाह को पसंद आया। अब उसकी परवरिश शाही अंदाज से होने लगी। देखते ही देखते वो कीड़ा फूल कर कुप्पा मानंद कुत्ता हो गया। अब तो बादशाह न सिर्फ हैरान बल्कि परेशान भी हुआ। सोचा अगर उसी रफ्तार से वो बढ़ता रहा तो न जाने कौन सा फितना फसाद बरपा हो। अकल से काम लिया, किस्सा तमाम किया, यानी कत्ल करवा कर खाल में भुस भरवा दिया। मुनादी करा दी कि जो कोई खासवा इस जानवर का नाम बताए उसकी शादी शहजादी से करार पाए। आवाम ने उस मरदूद बला को आगे से देखा, पीछे से देखा, ऊपर से देखा, नीचे से देखा, मगर किसी की समझ में यह बात ना आई कि यह कैसा जंजाल किस जानवर की खाल है। यह खबर दूर दराज मुल्कों तक जा पहुंची। एक साहिर जो तिरसम का माहिर था, इंसान सूरत, शैतान खसलत, अयारी में उस्ताद, मकारी में होशियार था, धींगा मुश्ती, मार कुटाई जिसका चलन था। यह खबर सुनकर मगन हुआ। शहजादी से शादी के ख्वाब बुनता दरबार में हाजिर हुआ। फिर हाल उस वारदात का बादशाह के हुजूर में इस तरह जाहिर किया। इस जानवर का नाम फीलतन है। पहले ये मामूली सा कीड़ा था, फूल कर कुत्ता बना और चंद महीनों में वो हाथी बराबर हो जाता। फिर ऐसा कहर ढाता कि खुदा की पनाह, अच्छा हुआ जो हुजूर ने इस बला का गला काट दिया। अब तो बादशाह को कायल होना पड़ा। शायर ने शादी का मुतालबा किया। बादशाह को अपने कौल का पास जरूरी था। अब उसे अपनी हिमाकत का एहसास हुआ। खुदा ने आदमी को होश व गोश इस वास्ते दिए हैं कि भले बुरे को पहचाने, संभल कर चले, सोच कर कदम धरे। एक मामूली बात का पतंगड़ बनाया अपनी लाडली बेटी को, जो सूरत व सीरत कदो कामत में परियों से कम न थी। नाम आलम आरा, सचमुच महापारा थी। दाव पर क्यों लगाया, गजब उसके सर पर क्यों डाला। उसने साहिर से मिन्नत समाजत की, दौलत चाहे जितनी ले लो मगर शादी का ख्याल दिल से निकाल दो। साहिर बड़ा दिलेर बेहुदा हंसी हंसने लगा, फिर कड़क कर आवाज में बोला, आंधी का काम मेवे गिराना है, लगाना नहीं। अगर तुमने वादा खिलाफी की तो याद रखना, महल को तहस नहस कर दूंगा, सल्तनत का नक्शा बिगाड़ दूंगा और सारा राजपाट उजाड़ दूंगा। लोग मेरे नाम से खौफ खाते हैं, मेरे दाम में फंसकर आज तक कोई छूटा नहीं। बस यूं समझ लो कि शीरे में मक्खी फंसी, फिर उसे उड़ना नसीब ना हुआ। बादशाह ने बेबसी से कहा, तुझसे तो बात करना आफत है, तुझसे तो बात करना आफत है, आदमी काहे को कयामत है। फिर शहजादी से मुखातिब हुआ, मेरी नूरे नज़र, लगते जिगर, जानो दिल से बेहतर, मैं बेहद रंजूर, अपने कौल से मजबूर हूँ। ज़रो जोहर तो लुटा सकता हूँ मगर किस्मत का लिखा मिटा नहीं सकता। अब तो शायर के साथ जाना है, हमारी तो तकदीर रूठी, किस्मत फूटी। ये सुनकर आलम आरा हक दक रह गई। खौफ से रुखसार सर्द, हाथ पैर सर्द हो गए, सीने में सांस रुक रुक कर चलने लगा। जी को बेकरारी हुई, गशी तारी हुई। शाही अस्तबल में अरबी नस्ल का एक घोड़ा था, सबा रफ्तार, बरक किरदार, गुलाब और केवड़े के अरक से कुसल दिया जाता था। उम्दा मेवे, रसीले फल खाता था। जैसा कदावर वैसा ही जोराब, जितना शानदार उतना ही वफादार था। कुमियत सरदाज उसका नाम था। स्याही मायल सुर्ख रंग और बिजली सा मजाज था। गर्ज उस तिलस्मी घोड़े का बयान में कहाँ तक बयान करूं कि वो तो अजूबा जमा था। उस पर शाह कमाल को कामिल यकीन था कि यही घोड़ा शहजादी की निजात का बायस बनेगा। अब उसके इम्तिहान का वक्त आ गया था। दूसरे दिन शाह कमाल ने शहजादी को बचश में तर घोड़े पर सवार किया और साहिर के हवाले किया। शहजादी को हद दर्जा अफसरदा और मलूल पाया तो उसे दिलासा दिया, मैं शामत आमार में गिरफ्तार, मजबूर और नाचार हूँ। अगर मेरा बस चलता तो इस तरह जुदा ना करता। बेटी गम न खा, कौन सी ऐसी मुश्किल है जो आसान ना हो। फ़कत इंसान हिरासा ना हो। दुनिया में कभी कुछ है तो कभी कुछ और। ज़माना यकसा नहीं रहता। अल्लाह बड़ा कारसाज, बंदा नवाज है। उसकी ज़ात पर भरोसा रखना, फिर देखना पर्दाए गैब से क्या नमूदार होता है। खुदा हाफिज, तुम्हारा अल्लाह बेल। शहजादी की जुदाई से एक हंगामा मातम बरपा था। दरो दीवार जमीन जमा रोता था। आलम आरा रोती धोती, खूने दिल पीती,
शायर के साथ तो चली, पर मुड़ मुड़ कर देखती जाती थी, कहती जाती थी, देख लो आज हमको जी भर के, देख लो आज हमको जी भर के, कोई आता नहीं है फिर मर के। चंद मील तक तो नौकर चाकर मुलाजिम खादम साथ रहे, फिर वो भी दिल पर सिल धरे वापस हुए। अब तो आलम आरा का दिल धड़कने, कलेजा फड़कने लगा। आयात रब्बानी, कलमात सुबहानी जो कुछ अजबर थे उनका विरद करने लगी। यहाँ से वहाँ तक सेहरा, वहाँ से आसमान तक वीरानी का पहरा। राह दुश्वार, कोई दोस्त न गम खा, फकत एक शायर खूंखार था। शायर का घोड़ा आगे, कुमियत सरताज पीछे था। शहजादी ने दुआ मांगी, ए पाक परवरदिगार आलम, मुझे इस शहर जफाकार बदशियार से निजात दे। मैं एक आदमजात और वो जालिम आतिश निहार, किस तरह उससे ब्याह करूंगी, कैसे निभाह करूंगी। मेरी तो जिंदगी तबाह हुई, ऐसी कथा मुझसे क्या हुई जो इस अजाब में पड़ी। अब तो तेरा ही सहारा है, रहम फरमा, रहम फरमा मेरे मालिक, रहम फरमा। कहते हैं दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। शहजादी ने सच्चे दिल से दुआ मांगी तो बादलों को चीरती आसमान पर पहुंची। कुदरत ने अपना करिश्मा दिखाया, कुमियत सरताज को कुव्वत गोयाई अता फरमाई। सरताज बोला, ए आका दादी, कुछ अंदेशा न कीजिए, खुदा करीम और रहीम है, जो भला आए मेरे सर आए, आपकी जान न जाए। बादशाह का नमक ख्वार फरमा बरदार हूँ, एक क्या सौ जान से निसार हूँ। शायर पाद इतवार से निजात दिलाऊंगा, मेरे बाल मानीते लगाम मजबूती से थाम लीजिए और आंखें बंद कर लीजिए। घोड़े को बोलता देख शहजादी इस हद खुश हुई। चंद लम्हों बाद उसे महसूस हुआ कि घोड़ा उड़ा जा रहा है। यह सूरत हाल देखकर शायर बेहाल हुआ, बहुत चीखा चिल्लाया, अफसून पढ़ा, दाने फेंके, शहर गया, मगर सब बेअसर। कुमियत सरताज तो सरतपा बिजली बना था, चश्मे जन में नजरों से ओझल हो गए। शायर निहायत गदबनाक हुआ, आतिश गजब से जलकर खाक हुआ, पैर जमीन पर मारा, गुस्सा यूं उतारा, फिर दांत पीस कर कहा, कहाँ बचकर जाओगी, आकाश पाताल कंगालूंगा, तुम्हें ढूंढ निकालूंगा। खुशियाना हुआ अपने मुल्क को बेनीद मुराम वापस हुआ। अब कुमियत सरताज के कारनामे सुनो। मंजिलों पर मंजिलें तय करता वो एक सरसब्जो शादाब मकाम पर रुक गया। वहाँ एक महल तरहदार, जवाहर निगार, हीरों से जड़ा, सोने से मढ़ा, दूर से चमचम चमक रहा था। बाग पाकीदा पुरफिजा, गुलजार जन्नत बहार था। दश्त महकता था, बुलबुल चहकता था, कोयल कूकती थी, बोरनी थिरकती थी। फर्श जमरत का बिछा था, जिस पर कदम बहकता था। दरख्त मेवेदार, फूले फले बेशुमार, कतार तर कतार गोया किसी के इंतजार में बावकार खड़े थे। उनका साया फर्श पर छाया था। शहजादी को देखकर दरिया भी फरते जोश से मौज में आया, मस्तों की तरह झूम के लहराया। बगले एक पांव पर खड़े, बगलों में चूंच दाबे खड़े थे। घोड़ा बोला, आका दादी, हुक्म खुदाबंदी से आपको यहाँ तक पहुँचा दिया। इस महल में आपको क़याम करना और किस्मत के मेहरबान होने का इंतजार करना है। शायर के शोर शर, जोर शेर से निजात पाने पर आलम आरा सजदा शुक्र बजा लाई। देर तक फर्ज से पेशानी न उठाई, गम से आज़ाद निहायत शाद हुई। अपने वफादार घोड़े कुमियत सरताज के साथ जिंदगी के अय्याम आराम से गुजारने लगी। एक दिन ईरान का शहजादा सैर करते उस जजीरे तक जा पहुंचा जहां आलम आरा क़याम पज़ीर थी। शहजादी गुरगश्त कर रही थी। उसका नाजो अंदाज, हुस्न निज़ाकत, हरकत व सकनात देकर शहजादा उसे परी समझा। कहा, ए मेहरबान परी, गुस्ताखी माफ, मैं एक थका मांदा मुसाफिर इत्तफाक से राह भूल इस तरफ आ निकला। मैं नहीं जानता था कि ये महल ज़रनिगार, ये चमन पुरबहार किसका है। नागा ये बात हुई कि आपसे मुलाकात हुई। अगर आप इजाज़त दें तो कुछ देर यहाँ आराम करूं। आलम आरा उसकी सादगी पर मुस्कुराई। उस वीराने में एक आदमजात को देखकर फूले नहीं समाई। हंसकर कहा, ए मुसाफिर, मैं परिवरी नहीं, शहजादी हूँ। फिर उसने सारा हाल अव्वल से आखिर सुनाया। मुसाफिर ने अपना तारुफ यूँ कराया, मैं ईरान का शहजादा शाह आलम हूँ। ये इलाका हमारी सरहद में है। शिकार के गर्द से निकला था, भटक गया, अच्छा हुआ भटक कर इधर आ निकला। अब मेरे साथ चलिए, आपको शरीक हयात बनाऊंगा। आलम आरा ने सर झुकाकर कहा, हुजूर की मर्जी की पाबंद हूँ, जो हुक्म हो दिलो जान से रजामंद हूँ। उस वीरान महल को छोड़ दोनों ईरान गए। वफादार घोड़ा भी साथ था। महल में मुबारक सलामत का शोर बुलंद हुआ। दोनों की शादी बड़े एहतमाम से हुई। जिंदगी ऐशो आराम से गुजरने लगी। एक रोज़ शाही मुखबरों ने खबर दी कि पड़ोसी मुल्क का बादशाह ईरान पर हमला आवर हुआ चाहता है। शाह ईरान बहराम ने सिपा सालार को हुक्म दिया कि दुश्मन की सरकूबी के लिए रवाना हो जाए। शाह आलम ने कहा, अब्बा हुजूर, मैं भी जंग में जाऊंगा। बहराम ने समझाया, जाने पिदर, अभी तुम नातजर्बाकार हो, जंग पर जाना मुनासिब नहीं। अपने वतन की हिफाजत करना मेरा फ़र्ज़ है अब्बा हुजूर। फौज में रहूंगा तो सिपाहियों के हौसले भी बुलंद रहेंगे। आप कुछ तरद्दुद न फरमा, जाने की इजाज़त फरमा। शाह आलम की जिद के आगे
बहराम की एक ने चली। आखिरकार इजाजत दे दी। जाने से पहले शाह आलम ने आलम आरा को तसल्ली दी और कहा, जाने आलम, दुआ करना कि सुरखरू वापस लौटूं, मेरा इंतजार करना। किस्सा मुख्तसर। शाह आलम लश्कर जरार, फौज बेशुमार, बहादुर सब शिकन, सरदार फील तन लेकर रवाना हुआ। लेकिन जंग ने तूल पकड़ा। इस दौरान आलम आरा ने एक खूबसूरत बच्चे को जन्म दिया। नाम नूर आलम तजवीज़ हुआ। अब जरा बयान इस साहिर नाफरमान का हो जाए। 1 साल तक झाड़ फूंक टोने टोटके का अमल करता रहा, मरबखट की ठिकरियां जमा करता रहा। तब जाकर कुछ इल्म हुआ। तिलस्मी आईने में देखा कि शाह आलम जंग पर जा रहा है। महल में आलम आरा नूर आलम के साथ हंस खेल रही है। यह मंजर देखकर उसके सीने में खंजर सा चुभा। इंतकाम की आग भड़कने, रगे शरारत फड़कने लगी। फिर मंजर बदला। देखा कि एक नामावर घोड़े पर उड़ा चला जा रहा है। उसके पास एक खत था जिसमें बच्चे की पैदाइश की खबर थी। साहिर फौरन रवाना हुआ। एक सराय में क़याम किया। उसी राह से नामावर को जाना था। आराम के घर से वो सराय में ठहरा। साहिर ने उसकी खूब खातिर की। जब वो चलने को हुआ तो साहिर ने कहा, अरे भाई, ऐसी भी क्या जल्दी है? थके मांदे आए हो, सफ़र दराज है, रात यहीं क़याम, कुछ आराम करो, सुबह ताज़ा दम सफ़र करना। नामावर उसकी बातों में आ गया। जब वो सो गया तो साहिर ने खत निकाल कर मजमून पढ़ा और जलाकर राख कर दिया। दूसरा खत यूं लिखा, तुम्हारी बीवी ने एक पिल्ले को जन्म दिया है, उसे जिंदा रखें या मरवा दें। फिर उस खत को शाही लिफाफे में रखकर मोहर बंद कर दिया। सुबह होते ही नामावर अपनी मंजिल की तरफ चला। जब शाह आलम ने खत पढ़ा तो जी सनसनाया, कलेजा मुंह को आया। यकीन न आया कि ऐसा हुआ होगा। जवाब लिखा, मेरे आने तक दोनों को जिंदा रखें। नामावर फिर उसी सराय में ठहरा। साहिर तो मुंतजिर था। रात को खत निकाल कर मजमून बदल दिया, मेरी बीवी और पिल्ले को वीरान जंगल में छोड़ दो, जहाँ आबो दाना तक न मिले, और कुमियत सरताज को भारी जंजीरों से जकड़ दो। इस तरह साहिर ने जुदाई व बर्बादी का नक्शा बनाया। बहराम ये खबर वहशत असर पढ़कर हैरान हुआ। शहजादी ने नामावर को देखा तो खत का जवाब तलब किया। मामले की नज़ाकत को भांप कर बहराम ने झूठ का सहारा लिया। शहजादी ने पूछा, आलम पना, आप इस खत को मुझसे छुपाना क्यों चाहते हैं? खुदा न खास्ता कोई मनहूस खबर तो नहीं है? बहराम ने लिरते हाथों से खत दे दिया, जिसे पढ़कर आलम आरा का चेहरा जर्द, दस्त व पासर्द हुए। उसका दिल उलटने लगा, जान देने को जी चाहने लगा। दिल पर हाथ धर रोने लगी। गिरती पड़ती दीवानावार बादल बेकरार महल में गई। बच्चे को गले से लगाया, खूब प्यार किया। शोहर का हुक्म मानना फर्ज था। जाने की तैयारी हुई। बहराम ने उसे बहुत रोका, मगर उसने एक न मानी और जंगल जाने की ठानी। बहराम ने अनीसों जलीसों को साथ करना चाहा, जरो जवाहिर की थैलियां दी, मगर उस पर भी वो राजी न हुई। फ़कत एक खंजर और बच्चे को लेकर तनहा चल पड़ी। शहजादी आलम आरा बादल पारा खस्ता तन बकौल मीर हसन, न सुध बुध की ली और न मंगल की ली, न सुध बुध की ली और न मंगल की ली, निकल शहर से राह जंगल की ली। कहाँ वो शहजादी नाजों पली, फूलों में तुली, कहाँ ये सफ़र प्यादा पाई, कोई रह पर न हमदर्द, टटोना घोड़ा, जंगल जंगल सेरा सेरा मारी मारी फिरती थी। जहाँ तक नज़र काम करती थी, बयापा संसान दिखाई देता था। कहाँ जाए, किससे पूछे, कौन बताए? वो है और सेहराए होलनाक, जिधर देखो तो वो खाक, न सब्जाजार न बरगोबार। भूख प्यास की शिद्दत, सूरज की हिद्दत कभी देखी न सुनी। रेत की गर्मी से तलवे जलते थे, 2 गाम कदम न उठते थे। पाँव में छाले पड़े, अब तो घर पहुँचने के भी लाले पड़े। कभी कोई तालाब नजर आया तो पानी पी ली, नहीं तो आंसू पी दिया। एक मासूम नन्ही सी जान, वो भी परेशान। एक सहारा सरताज का था, वो भी ताराज हुआ। शायर ने तिलस्मी आईने में मंजर देखा तो खुशी से उछल पड़ा। पलक चुबकते ही वहां पहुंचा। शहजादी उसे पहचान गई, जान गई कि सारी मुसीबतें उसी की लाई हुई है, वही सितम उसने ढाए हैं। दिल में इरादा कर लिया कि जान दे देगी, पर जीते जी उसकी मुराद पूरी न होने देगी। अचानक उसे तिलस्मी घोड़े का ख्याल आया। जोर से पुकारा, कुमियत सरताज, कहाँ हो? यहाँ जल जाओ, वरना मैं साहिर के हाथों मर चली। बादलों को चीरती शहजादी की पुकार, नाला और फरियाद घोड़े के कानों में पड़ी, जो बे आबो दाना काल कोठरी में बंद जंजीरों से जकड़ा था। उसने जोर लगाया, मगर जंजीरें झुनझुना कर रह गई। शहजादी ने फिर पुकारा। अब की बार घोड़े ने ऐसा जोर मारा कि जंजीरें कच्चे धागे की तरह टूट गई। आंधी और तूफान की तरह उड़ता शहजादी के पास पहुंचा। शायर के सर पर ऐसी टाप मारी कि वो ऊंधे मुंह गिरा और खाक चाटने लगा। फिर शहजादी और बच्चे को पुश्त पर सवार कर वहां से फरार हुआ। शायर ने दोबारा मुंह की खाई। तिलस्मी घोड़ा एक जगह रुककर पुरदर्द लहजे में बोला, मेरी जान आप पर कुर्बान, जंजीरें तोड़ने से मेरे पाँव शर, बंद बंद बेकर, बदन अर्क, पसीने में गर्क हुआ जा रहा है। अब मेरी मौत यकीनी है। यूं न कहो मेरे जानसार साथी, मेरे मासूम बच्चे का क्या होगा? परेशान ना हो आकाजादी, मारने वाले से बचाने वाले के हाथ लंबे होते हैं।
گہرے سے گہرا گھاؤ بھرتا ہے، وقت مرہم بڑا ہے، جس طرح میں کہوں عمل کیجیے، اجل میرے سر پر کھڑی ہے، جب میں مر جاؤں سر میرا کاٹ کر یہیں دفن کیجیے گا، پیٹ چاک کر کے بچے سمیت میرے قلب میں سما جائیے گا، ایال کے چند بال کاٹ کر رکھ لیجیے گا، جب کوئی مصیبت درپیش ہو بازو پر باندھ لیجیے گا۔ اتنا کہہ کر گھوڑے نے دم توڑا، شہزادی کا ساتھ چھوڑا۔ اس کی لاش دیکھ کر دل پاش پاش ہوا، آنسو تھے کہ تھمتے نہ تھے، نینا ایسا برستے تھے کہ ساون کی جھڑی بھی کھڑی شرمائے۔ اس سے بہتر کیا عمل ہے کہ حیوان کا احسان انسان پر ہو۔ دل پر جبر کر سر کاٹ کر دفن کیا، بال کاٹے، پیٹ چاک کیا، بچے سمیت اسی میں سما گئی تو اسے نیند آ گئی۔ جب آنکھ کھلی تو ماحول بگڑ پایا، خود کو ایک محل میں پایا، لونڈی باندھی پہرے دار، خدمتگار، سردار نیزہ دار ادب سے جھکے شہزادی کے حکم کے منتظر تھے۔ عالم آرا نے جو یہ سامان عیش و عشرت پایا، جی کو قدرے آرام آیا۔ کمیت سرتاج کی یاد میں لکڑی کا ایک گھوڑا بنوایا۔ ہر چند کے محل میں دنیا جہاں کی نعمتیں میسر تھی، مگر شہزادی غم کے آنسو بیتی تھی۔ اپنے لاڈلے نور نظر نور عالم کو دیکھ کر جیتی تھی۔ دل کی حالت ابتر تھی۔ کھائے جاتا ہے کوئی سینے کو، کھائے جاتا ہے کوئی سینے کو، آگ لگ جائے ایسے جینے کو۔ کسی مقام پر قرار حاصل نہیں تھا۔ اس کیفیت میں کئی سال بیت گئے۔ اب ادھر کی سنیے۔ جب جنگ ختم ہوئی تو شاہ عالم بیوی بچے سے ملنے کو بے قرار ہوا۔ محل میں پہنچتے ہی پوچھا، میری بیوی اور بچہ کہاں ہے؟ یہ سن کر شاہ بارام سن ہوا۔ پھر آپس کی بات چیت سے یہ بھید کھلا کہ شاہ نے اور نہ شاہ عالم نے ایسا کوئی پیغام، کوئی خط بھیجا تھا۔ بارام نے بطور ثبوت وہ خط پیش کیا۔ شہزادے نے تحریر میں فرق پایا تو نامہ بھر کو بلایا۔ بارام نے غصے سے اس کو گھورا اور پوچھا، سچ سچ بتا، خط کا مضمون کس نے بدلا؟ نامہ پر تھر تھر کانپنے لگا۔ دماغ پر زور دیا تو سرائے کے میزبان کا خیال آیا۔ سارا ماجرا کے سنایا۔ یہ سن کر شاہ عالم گرفتار رنج و عالم مبتلا غم ہوا۔ جی سنبھالے نہیں سنبھلتا تھا، دل کو ہاتھوں سے ملتا تھا۔ وزیر زادے کو ساتھ لے کر عالم آرا کی تلاش میں چل کھڑا ہوا۔ جنگل جنگل مارا مارا پھرا، صحرا کی خاک چانی، آخر حکم خداوندی سے اس جزیرے تک پہنچ گیا جہاں شہزادی کا محل تھا۔ شاہ عالم ایسا تھک کر چور ہوا کہ 2 قدم چلنا بھی نہ منظور ہوا۔ اپنے دوست وزیر زادے سے کہا کہ محل میں جا کر کچھ کھانے پینے کا انتظام کرے۔ شہزادہ نور عالم نے اجنبی مہمان کا استقبال کیا، کرسی پر بٹھا احوال پرسی کی۔ کیا نام ہے؟ کہاں مقام ہے؟ کیوں آئے ہو؟ کسی نے بھیجا ہے یا از خود آئے ہو؟ بچے کے یوں پٹ پٹ بولنے پر وزیر زادہ مسکرایا، بولا، خوب کیا جو ایک ہی سانس میں سب کچھ پوچھ لیا۔ خوب کیا ہے، خراب کیا ہے، ثواب کیا ہے، عذاب کیا ہے، ہم نہیں جانتے، مگر ہم تو آفت رسیدہ خانماں برباد ہیں، کسی کی تلاش میں سرگرداں۔ جب سب سوتے ہیں ہم پڑے روتے ہیں، رات کو چین نہ دن کو آرام ہے، دانا پانی حرام ہے، یہ زندگی تو بس ہمارے لیے نانگ پھنی بنی ہے۔ میاں خون دل پیتے ہیں، زخم جگر سی کر جیتے ہیں۔ مقام فرحت افزا دیکھا تو دل کو راحت ملی، پھولوں کی بو سے دماغ خوش ہوا تو قدم خود بخود اس طرف لے آئے۔ کسی سے عداوت نہیں رکھتے کہ ہمارا پیشہ شرافت کا ہے۔ ننھے شہزادے نے دسترخوان سجانے کا حکم دیا۔ تب وزیر زادے نے کہا، اے ننھے میزبان، تم پر جان قربان، باہر میرا ایک دوست بے سہارا، غموں کا مارا زخموں سے چور، بےحد رنجور جانا بلب ہے، پہلے اسے کچھ پیش کر دوں تو اس کی جان میں جان آئے۔ نور عالم نے اسے بھی عزت و حرمت سے بلایا، اعزاز و اکرام سے محل کے اندر لایا۔ دسترخوان عالیشان آراستہ کیا، کھانے مزیدار، نمکین میوے، رنگدار شیریں پیش کیا، مہمانداری کے تمام حقوق ادا کیے۔ عالم آرا نے چلمن سے دیکھا تو اپنے سرتاج شاہ عالم کو پہچان گئے۔ دل کا کمل کھل گیا۔ بچے کو الگ کمرے میں بلا کر اچھی طرح سکھا پڑھا دیا۔ بچہ ہوشیار ہونہار تھا، ماں کے اشارے کو سمجھ گیا۔ عالم آرا پردے کی اوٹ میں جا بیٹھی۔ شہزادہ نور عالم نے انہیں آداب کیا، دوبارہ کھانا پیش کیا۔ شاہ عالم نے کہا، عزیز بچے، ہم تو شکن سائر کھا چکے، اب تم بھی کھا لو۔ ہم بھی کھا چکے، مگر ہاں، ہمارا گھوڑا ابھی تک بھوکا ہے۔ یہ کہہ کر تستری لکڑی کے گھوڑے کے سامنے رکھ دی۔ شاہ عالم اس کی نادانی پر ہنسا، بولا، بھلا لکڑی کا گھوڑا بھی کچھ کھاتا پیتا ہے؟ کیوں نہیں؟ جب ایک عورت پلے کو جنم دے سکتی ہے تو بے جان گھوڑا بھی کھا سکتا ہے۔ اب تو شاہ عالم چوکا، موقع کی نزاکت کو سمجھا، پہچان گیا کہ اسی کا رخت جگر ہے۔ گلے لگا کر خوب پیار کیا۔ تب عالم آرا بھی سامنے آئی۔ دونوں نے اپنی اپنی وپتا سنائی، غلط فہمی دور ہوئی، دل صاف ہوئے، پرسوں کے بچھڑے ملے، رنج و علم دور ہوئے، سب مسرور ہوئے، کچھ روئے کچھ ہنسے۔ اب سب واپس چلنے کو ہوئے۔ ابھی چند میل چلے تھے کہ فضا پر قدم مارتا پھنکارتا ایک سیلاب بلا پھر اٹھا۔ جب ذرا گرد و غبار چھٹا تو وہی چھٹا ہوا بدماش، چھٹی کا بگڑا ابلیس کا چیلا ساحر پھٹے بیگن سا چہرہ لیے منہ پھاڑے سامنے کھڑا تھا، دانت چہارے بےہودہ ہنسی ہنس رہا تھا۔ عالم آرا نے کہا، میرے سرتاج، یہی وہ بدذات کمینہ صفت ہے جس نے ہم سے کمیت سرتاج کو چھینا، ہمیں انگاروں پر لوٹنے پر مجبور کیا، کوئی ستم ڈھایا،
حق تو یہ ہے کہ اس کی وجہ سے ہم نے بہت سے رنج کھینچے، اس کی بوٹیاں کاٹ کر چل کموں کو بانٹ دیجیے، بلا کو دفاع کیجیے۔ اب تو شاہ عالم کا پارا چڑھا، اس سے بیشتر کہ وہ ساحر پر چڑھ بیٹھتا۔ عالم آرا نے کمیت سرتاج کے بال نکال کر اس کے بازو پر باندھے اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ شاہ عالم شیر کی طرح دھاڑا، ارے وہ جادو کا دیوانہ، آفت زمانہ زندگی عزیز ہے تو وہیں سے پلٹ جا، شیطانی مکر و چکر چھوڑ صراط مستقیم پر آ، اے بدی کے پیکر اجرت نہ کر، اس جنگ و جدل کی راہ میں پاؤں نہ دھر، اپنے خون سے ناک ہاتھ نہ بھر۔ تو نے تعلیم کس سے پائی ہے؟ تو نے تعلیم کس سے پائی ہے؟ ہاتھا پائی فقط سکھائی ہے۔ اگر تو سامری کی اولاد ہے، ہم بھی شمشیر زنی کے کمال میں طاق شورہ آفاق ہیں، ہم نے بڑے بڑے سورماؤں کو بزور شمشیر زیر و زبر کیا ہے۔ تو کیا اور تیری اوقات کیا؟ شاعر کو یوں مارتے ہیں جیسے کوئی جوں کھٹمل کو مارتا ہے۔ یاد رکھ، تو نے تو وہ رنج و مہن دیے، مگر تجھے تو گور و کفن تک نہ ملے گا، خاک ہو کر ہوا کے ساتھ اڑتا پھرے گا۔ تو انسانیت کا زبردست مجرم ہے، لازم ہے کہ سخت سزا دوں۔ یہ کہہ کر شاہ عالم مانند شیر ظالم شاعر کی طرف لپکا۔ شاعر نے افسون کیا، منہ ہی منہ میں بدبدانے لگا، تلسمی عصا کھڑا کیا، دم پڑ کر ناریل کھینچ کر مارا، مگر یہ کیا، شیر نے کچھ کام نہ کیا، شاہ عالم کا کام تمام نہ کیا، ناریل پانی پانی گودا پاش پاش نہ ہوا، سب عیال کے بال کا اثر تھا، شیر کا وار پار نہ ہوا۔ اب تو شاہ عالم کی آنکھوں سے انگارے سے برسنے لگے، پھر للکارا، اے نابکار خبردار، کیا کرتا ہے؟ اگر ہم چاہیں تو آسمان کو زمین پر گرا دے، کوہ پرشکوا کو بنیاد سے اکھاڑ کر آسمان سے لگا دے۔ اچھا تو لے، اے جادوگر بھالو، بھوت پلید کے کھالو، تجھے ہلاک پہ بند خاک کرتا ہوں، پانی دے ناریل تیرا بھیجا پاش پاش کرتا ہوں، تجھے مارتا ہوں، پناہ کے گھاٹ اتارتا ہوں، لیکن سنبھل۔ شاعر کو جتنے جنتر منتر ازبر تھے سب آزمائے، مگر مات کھائے۔ اب تو وہ گھبرایا تھرایا، پیروں تلے زمین کھسکنے لگی، آسمان گھومنے لگا، موت سر پر ناچنے لگی، پلٹا بھاگنے لگا۔ شاہ عالم نے بڑھ کر تلوار کا ایسا وار کیا کہ کھیرا ککڑی کی طرح سر تن سے جدا ہوا، پھر گھٹا اٹھی، بجلی کڑکی، اندھیرا چھا گیا، شور و گوگا ایسا بلند ہوا کہ کانوں کے پردے پھٹے جاتے تھے۔ ایسی آندھی چلی کہ خدا کی پناہ، شاعر کی لاش کو آندھی اڑا کر لے گئی۔ مطلع صاف ہوا، سب ہنسی خوشی وہاں سے چلے، تبل شادیانے بجاتے، مبارک سلامت کا شور مچاتے شہر میں داخل ہوئے۔ شاہ بارام نے دوڑ کر بیٹے پوتے کو گلے سے لگایا، بہو کو مبارکباد دی۔ اس طرح سب بچھڑے ہوئے خدا کی عنایت سے ملے، کہ چہچہے باہم ہوئے، ملک دوبارہ آباد ہوا، غنی و غریب کا دل شاد ہوا۔ اجڑے چمن میں جیسے پھر سے بہار آئی، اجڑے چمن میں جیسے پھر سے بہار آئی، ویران پڑے محل میں خوشیاں ہزار لائی۔ شاہ بارام نے تخت و تاج شاہ عالم کو سونپا، وزیر زادے کو وزیر مقرر کیا، ملک و سلطنت سے منہ موڑا، عیش و عشرت کو چھوڑا، فقیرانہ ٹھاٹھ کیا اور عبادت میں مشغول ہوا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کے دن پھیرے، اللہ تعالیٰ ہمارے بھی دن پھیرے، آمین۔ آج یہ رہا نہ وہ رہا، بس ایک کہانی کہنے سننے کو باقی رہ گئی تھی، سو ہم نے سنا دی۔ دوستو، یوں یہ کہانی ختم ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی تو جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر آپ بھی ہمارا حصہ بن جائیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔